बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इस्माईल अलैहिस्सलाम का मुकम्मल वाक़या। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम शेर ख्वार बच्चे थे। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हुक्म हुआ कि हज़रत हाजरा जो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की वालदा और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बीवी हैं, इनके मुतल्लक़ हुक्म हुआ कि इनको इनके बच्चे के साथ मक्का मुअज़्ज़मा में मैदान में छोड़ दो। अल्लाहु अकबर। कैसे हुक्म की ताबेदारी करने वाले थे। इसकी वादी में जहाँ न पानी था न दाना, ज़रा भी ख्याल न किया कि इनका हशर क्या होगा। फ़ौरन इनको वहाँ ले जाकर छोड़ दिया। खैर, इब्राहीम अलैहिस्सलाम तो फिर भी मर्द थे और साहब वही थे, लेकिन हज़रत हाजरा इनकी बीवी तो साहब वही नहीं थी। इस हालत में कि दूध पीता बच्चा साथ और मैदान, ऐसा कि वहाँ न दाना न पानी और ख़तरा यह कि भेड़िया या कोई दरिंदा आकर खा जाए। लेकिन इन सब बातों का कुछ ख्याल नहीं किया और ना इसके मुतल्लिक़ कुछ सवाल किया। और सवाल किया भी तो क्या, ये पूछा कि हम आपको यहाँ अपनी राय से छोड़ जाते हैं या खुदा का हुक्म है। फरमाया खुदा का हुक्म है। कहने लगी, जब ये खुदा का हुक्म है तो अल्लाह ताला हमको ज़ाया ना करेंगे। देखिए इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कि इस जुमला से कि ये हुक्म खुदाबंदी है, इनको बिल्कुल इत्मीनान हो गया। हक़ ताला ने कैसी तवक्कल की कुव्वत फरमाई थी। इब्राहीम अलैहिस्सलाम थोड़ा सा पानी इनके लिए और कुछ खजूरें दे गए थे। पानी ख़त्म हो गया। अब इस्माईल अलैहिस्सलाम को प्यास लगी। वहाँ दो पहाड़ियाँ थीं, सफ़ा और मरवा। इनका अब भी निशान बाकी है। इस वक्त जंगल में थीं। अब इनके दरमियान बहुत बड़ा बाज़ार है। हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम परेशानी में पानी की तलाश के वास्ते एक पहाड़ी पर चढ़ीं ताकि देखें कि कहीं पानी तो नहीं है। इधर उधर नज़र दौड़ाई, कहीं पानी नज़र ना पड़ा। वहाँ से उतरकर दूसरी पहाड़ी की तरफ जाने लगी और इस्माईल अलैहिस्सलाम को बराबर देखती जाती थीं। इन दोनों पहाड़ियों के दरमियान में एक नशीब था। जब वहाँ पहुँची तो इस्माईल अलैहिस्सलाम नज़रों से गायब हो गए। इसलिए इस दौड़ को क़ता किया ताकि जल्दी फिर वो नज़र के सामने हो जाएं और वहाँ से निकलकर दूसरी पहाड़ी पर जाकर नज़रें दौड़ाईं, लेकिन कहीं पानी ना मिला। वहाँ से उतरे तो फिर सब्र ना आया और इस तरह फिर पहली पहाड़ी पर पहुँची कि शायद अब पानी नज़र आए। इस बेचैनी में वो 7 मरतबा इधर से उधर आई गईं। इस मुज़तरबाना हरकत पर हक़ ताला की रहमत मुतवज्जा हुई और जिब्राईल अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि जाकर हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के लिए अपने बाजू से ज़मीन से पानी निकालो। चुनांचे सैयदना जिब्राईल अलैहिस्सलाम आए और जहाँ इस्माईल अलैहिस्सलाम प्यास से बेताब होकर रो रहे थे, एड़ी मारी वहाँ से पानी का चश्मा उभला, जिसका नाम इस वक्त ज़मज़म है। हक़ ताला को अपने मकबूल बंदों के बाज़ अफ़आल पसंद आ जाते हैं, गो वो बतौर इबादत के भी ना हों, यूं ही आदत के तौर पर हों। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का अपने बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को कुर्बान करना। तर्जुमा व तफ़सीरुल कुरानी आयात। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब मुल्क शाम में जा पहुँचे और ये दुआ की कि ऐ मेरे रब, मुझको एक नेक फ़र्जंद दे, सो हमने इनको एक हलीमुल मिजाज फ़र्जंद यानी लड़के की बिशारत दी। सो जब वो लड़का ऐसी उम्र में पहुंचा कि इस्माईल अलैहिस्सलाम चलने फिरने लगे तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने एक ख्वाब देखा कि अज़ फ़र्जंद को अल्लाह ताला के हुक्म से ज़िबा कर रहा हूँ। आँख खुली तो इस वजह से कि अम्बिया का ख्वाब वही होती है। इसको अल्लाह का हुक्म समझा और इसके मुताबिक अमल करने पर आमादा हुए। फिर इस ख्याल से कि ये फ़ेल फ़र्जंद से मुतल्लक़ भी है, खुदा जाने इसकी क्या राय हो, यानी इत्तफ़ाक़ या इख्तलाफ, इसको इतला करना ज़रूरी समझा। शक़ अव्वल में तबीयत यकसू हो जाएगी और शक़ सानी में इसको समझा देंगे। इसलिए इस फ़र्जंद से फरमाया कि बरखुरदार, मैं देखता हूँ कि मैं तुमको अल्लाह ताला के हुक्म से ज़िबा कर रहा हूँ, सो तुम भी सोच लो तुम्हारी क्या राय है। वो बोले, अब्बा जान, इसमें मुझसे पूछने की क्या बात है। जब आपको खुदा की तरफ से ये हुक्म दिया गया है तो आपको जो हुक्म हुआ है आप बिला तामील कीजिए। इंशाअल्लाह ताला आप मुझको सहार करने वाला यानी सब्र करने वाला देखेंगे। गर्ज जब दोनों ने खुदा के हुक्म को तस्लीम कर लिया
اور باپ نے بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے کروٹ پر لٹایا اور چاہتے تھے کہ گلا کاٹ ڈالیں۔ اس وقت ہم نے ان کو آواز دی کہ ابراہیم علیہ السلام شاباش، تم نے خواب کو خوب سچ کر دکھایا، یعنی جو خواب میں حکم تھا اپنی طرف سے اس پر پورا عمل کیا۔ اب ہم اسی حکم کو منسوخ کرتے ہیں، بس ان کو چھوڑ دو۔ غرض ان کو چھوڑ دیا، جان کی جان بچ گئی اور مراتب علیہ مزید برآں عطا ہوئے۔ ہم مخلصین کو ایسا ہی صلہ دیا کرتے ہیں۔ حقیقت میں یہ تھا بھی بڑا امتحان جس کو بجز مخلص کامل کے دوسرا برداشت نہیں کر سکتا، اور ہم نے ایک بڑا ذبیحہ اس کے عوض میں دے دیا، اور ہم نے پیچھے آنے والوں میں یہ بات ان کے لیے رہنے دی، ابراہیم علیہ السلام پر سلام ہو۔ چنانچہ ان کے ساتھ اب تک سلام اللہ علیہ کہا جا رہا ہے۔ ہم مخلصین کو ایسا ہی صلہ دیا کرتے ہیں۔ قربانی کی تاریخ اور اس کی ابتدا۔ ابراہیم علیہ السلام کو خواب میں حکم ہوا تھا کہ اپنے بیٹے کی جان ہم پر فدا کرو۔ حقیقت میں سب سے زیادہ محبوب اپنی جان ہے، اس کے بعد اب اولاد کی جان ہے۔ ابراہیم علیہ السلام نے اس حکم کو اسماعیل علیہ السلام سے بیان کیا۔ اس واقعہ سے زیادہ عجیب اسماعیل علیہ السلام کا راضی ہو جانا تھا کہ وہ اس نو عمری میں کہ 12-13 سال کی عمر تھی، خدا تعالیٰ پر اپنی جان فدا کرنے جو تیار ہو گئے تھے۔ ابراہیم علیہ السلام تو نبی ہو چکے تھے، معرفت کا کامل ہو چکی تھی، خلیل اللہ کا لقب ان کو مل چکا تھا۔ ان کا اس حالت میں لڑکے کی قربانی کرنے پر آمادہ ہونا اس قدر عجیب نہیں جتنا اسماعیل علیہ السلام کا اس حکم کو سن کر بغیر کسی پس و پیش کے ذبح ہونے کے لیے آمادہ ہو جانا عجیب ہے۔ اور حقیقت یہ بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کا فیض تھا کہ ان کی اولاد بھی ان کی طرح خدا کی عاشق تھی۔ چنانچہ سیدنا اسماعیل علیہ السلام نے فرمایا، اے میرے باپ، جو کچھ آپ کو حکم ہوا ہے کر ڈالیے، انشاءاللہ آپ مجھ کو صابرین میں سے پائیں گے، یعنی میں تحمل و استقلال سے کام لوں گا۔ چنانچہ ابراہیم علیہ السلام نے ان کو پیشانی کے بل پر ڈال کر ذبح کرنا شروع کیا اور پورا زور لگا دیا، مگر وہاں اثر بھی نہ ہوا، کیونکہ ابراہیم علیہ السلام کو حکم تھا کہ ذبح کرو، اور چھری کو حکم دیا تھا کہ خبردار ذبح نہ ہو پائے۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے جھلا کر چھری سے کہا کہ تجھے کیا ہو گیا، کاٹتی کیوں نہیں؟ اس نے کہا، اے ابراہیم علیہ السلام، تم اپنا کام کرو، میں اپنا کام کروں گی، مجھے اور حکم ہے اور تم کو اور حکم ہے۔ واقعی میں یہ اسباب مؤثر نظر آتے ہیں، ورنہ حقیقت میں حق تعالیٰ کے سوا کوئی مؤثر نہیں۔ یہ اسباب بھی ان کے حکم کے بعد ہی کام کرتے ہیں۔ بہرحال چھری کو حکم تھا کہ کند ہو جاؤ، وہ کند ہو گئی، اور ابراہیم علیہ السلام کو حکم تھا کہ ذبح کرو، وہ ذبح کی کوشش میں تھے کہ غیب سے آواز آئی، اے ابراہیم علیہ السلام، واقعی تم نے اپنے خواب کو سچا کر دیا۔ غرض ابراہیم علیہ السلام کے فعل پر ذبح کا نتیجہ مرتب نہیں ہوا، لیکن پھر بھی حق تعالیٰ نے ان کے فعل کی نہایت بڑائی ظاہر فرمائی، کیونکہ جب انہوں نے اپنی طرف سے سب کچھ کر لیا تو بڑا کام کیا۔ وہ جس وقت لڑکے کو ذبح کرنے کے لیے تیار ہوئے تھے اور ان کے گلے پر چھری پھیر رہے تھے، اس وقت تو ان کو یہ علم نہ تھا کہ چھری کو لا تذبح کا حکم ہو جائے گا اور وہ اپنا کام نہ کرے گی، بلکہ وہ تو یہ سمجھ کر تیار ہوئے تھے کہ چھری پھیرتے ہی بچے کا کام تمام ہو جائے گا، کیونکہ وہ اس کو خوب تیز کر چکے تھے۔ اب اس کے بعد نتیجہ کا مرتب ہونا ان کے اختیار سے باہر تھا۔ بس واقعی انہوں نے بہت بڑا کام کیا۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے قصہ میں معارف و حقائق۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ذبح ولد کا خواب دیکھا تھا، یعنی یہ خواب کہ میں اپنے بیٹے اسماعیل کو ذبح کر رہا ہوں۔ چونکہ انبیاء کا خواب وہی ہوتا ہے، لہٰذا اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو قربانی گاہ لے گئے اور وہاں ان سے اپنا خواب اس طرح بیان کیا کہ اے میرے بیٹے، میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں، سو دیکھو اس میں تمہاری کیا رائے ہے؟ سبحان اللہ، انبیاء علیہ السلام کی تعلیم کا کیا عجب اور سہل طریقہ ہے کہ مخاطب پر بالکل بوجھ نہیں ڈالتے، بلکہ ان سے سوال کرتے ہیں، اور اس خاص طریقہ کا اثر یہ ہوتا ہے کہ مخاطب بشاش ہو کر تعلیم کو ضرور قبول کر لیتا ہے۔ یہ طرز تعلیم نہایت مؤثر ہوتا ہے۔ چنانچہ سیدنا اسماعیل علیہ السلام نے
फ़ौरन ये अर्ज़ किया कि मैं इसका जवाब ही क्या दूँ, बस अल्लाह ताला ने जो हुक्म आपको दिया है कर गुज़रिए। और अगर आपको ये शुबा है कि मैं इस वक्त तो पुख्ता हूँ मगर शायद ऐन वक्त पर साबित कदम ना रहूँ, तो यानी इंशाअल्लाह मुझको आप साबित कदम पाएंगे। बस ये सुनकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ज़िबा के लिए तैयार हो गए और ज़मीन पर लटका कर तेज़ छुरी हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के गले पर ज़ोर ज़ोर से फेरने लगे, लेकिन छुरी थी कि चलती ही नहीं थी। इस वक्त इधर से ये हुआ। तर्जुमा, यानी हमने इनको पुकारा कि ऐ इब्राहीम, तूने अपने ख्वाब को सच कर दिखाया। बेशक ये खुला हुआ बड़ा इम्तिहान था और हमने इस्माईल को एक ज़िबा अज़ीम के साथ बदला करके छुड़ा लिया। बाज़ रवायतों में आता है कि जन्नत से एक दुम्बा लाया गया जो इस्माईल अलैहिस्सलाम के बदले में ज़िबा हुआ। वाकई इसमें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का बहुत बड़ा इम्तिहान था। वीडियो देखने का शुक्रिया। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें। मज़ीद इस वीडियो के हवाले से कोई सवाल हो तो कमेंट में पूछें। मिलते हैं अगली वीडियो में।